भी जिस प्लेटफॉर्म पे अलमी गंडापुर साहब को मौका मिलता था, मैं आपको इंफॉर्मेशन की बेस पे बता रहा हूं कि वो निहायत इज्जत के साथ, अदब के साथ, एहतराम के साथ ये गुजारिश रखते थे कि इमरान खान साहब मेरे लीडर हैं, इमरान खान साहब के लिए मामलात आसान किए जाएं, उनके ऊपर जो सख्तियां हैं उनको कम किया जाए। लेकिन जाहिर है कि जो पाकिस्तान के डिसीजन मेकर्स हैं उनका ये मानना था कि 9 मई के ऊपर जब तक इमरान खान साहब माफी नहीं मांगेंगे तो किसी किस्म की जो रियायत है वो उनको नहीं मिल सकती। दूसरी तरफ जो अलीमा बीबी या फिर जो आप कह लें कि बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब हैं, यानी कि वो ग्रुप है जो कि मज़ाहमत की सियासत चाहता है, जो कि लड़ाई की सियासत चाहता है, जिनको ये लगता है, जिनका ये मौकफ है कि अगर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट जो है उसको आड़े हाथों लेना चाहिए और हमें डट के खड़ा हो जाना चाहिए उनके आगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ अब्दुल्ला और मैं हूं अब्दुल्ला काजी। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि जनाब आपको करंट अफेयर्स के हवाले से लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहें। कल की खबर है जनाब कि अली अमीन गंडापुर साहब को ओहदे से हटा दिया गया, उनको जनाब या उन्होंने इस्तीफा दे दिया। लेकिन जाहिर है कि उनकी बहुत तवील मुलाकात हुई इमरान खान साहब से और उसके बाद उन्होंने इस्तीफा दिया अपने ओहदे से। क्या वजह बनी उनके इस्तीफे की, क्यों अचानक अली अमीन गंडापुर साहब को इस्तीफा देना पड़ा, इस पर बात करेंगे। थोड़ा सा 2 दिन जाहिर है तबीयत की नासाजी के बायस हम इस पर वीडियो नहीं बना सके। देखिए बात यह कि अली अमीन गंडापुर साहब को जब लगाया गया था तो वो इमरान खान साहब की उस वक्त के लिहाज से बेस्ट चॉइस थे, क्योंकि एक बेसिकली कहा जाता है कि एक ऐसे आदमी है जो जरा नाडर हैं, दलेर हैं या वर्बल हैं, या जब बात करते हैं तो लगता है कि बहुत टका के बात कर रहे हैं। इमरान खान साहब को एक ऐसा बंदा चाहिए था जो कि स्टेट से लड़ाई कर सके, उनका जो मौकफ है उसको भरपूर तरीके से सामने रख सके और ऐसा बंदा हो जो एक ऐसा किरदार अदा कर सके जो कि मज़ाहमत का किरदार हो। लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब को जब लाया गया, जाहिर है कि उन्होंने इमरान खान साहब से वादे किए कि मैं मज़ाहमत करूंगा, मैं आपको जेल से निकालने के लिए एक भरपूर तहरीक चलाऊंगा। लेकिन जब आप सिस्टम में आते हैं, जब आप सिस्टम के अंदर बैठते हैं, वज़ीर आला की कुर्सी पे बैठते हैं, तो फिर आपको पता ये चलता है कि ग्राउंड रियलिटीज बिल्कुल और हैं। यानी कि आप सूबे में, और वो भी खैबर पख्तूनख्वा जैसे सूबे में जहां पे जाहिर है कि दहशतगर्दी का एक चैलेंज है, बहुत सारे मामलात हैं, तो वहां पे आप कभी भी नहीं चल सकते जब तक कि आप हिकमत के साथ ना चलें। इमरान खान साहब को ये वाला गिला था अली अमीन गंडापुर साहब से बहुत अरसे से कि अली अमीन गंडापुर साहब वैसा परफॉर्म नहीं कर पा रहे जैसा उनको करना चाहिए, या इमरान खान साहब का यह ख्याल था कि अली अमीन गंडापुर साहब को हजारों लोग लेके वो लाखों केपीके से आए और जनाब स्टेट जो है वो अपने हाथ खड़े कर ले, स्टेट जो है उसका फंक्शन जो है वो खत्म हो जाए, डिसफंक्शनल हो जाए और मजबूर हो जाए हालात कि इमरान खान साहब को रिलीज करना स्टेट की मजबूरी बन जाए। लेकिन जाहिर है कि अली अमीन गंडापुर साहब को इस बात का अंदाजा था कि वो ऐसा नहीं कर सकते। मैक्सिमम वो जो कर सकते थे वो ये था कि अपने लीडर का मुकदमा पेश करते, और जब भी जिस प्लेटफॉर्म पे अली अमीन गंडापुर साहब को मौका मिलता था, मैं आपको इंफॉर्मेशन की बेस पे बता रहा हूं कि वो निहायत इज्जत के साथ, अदब के साथ, एहतराम के साथ ये गुजारिश रखते थे कि इमरान खान साहब मेरे लीडर हैं, इमरान खान साहब के लिए मामलात आसान किए जाएं, उनके ऊपर जो सख्तियां हैं उनको कम किया जाए। लेकिन जाहिर है कि जो पाकिस्तान के डिसीजन मेकर्स हैं उनका यह मानना था कि 9 मई के ऊपर जब तक इमरान खान साहब माफी नहीं मांगेंगे तो किसी किस्म की जो रियायत है वो उनको नहीं मिल सकती। ये सिलसिला बहुत अरसे से चलता आ रहा था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद भी ग्रुपिंग का शिकार थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अपेरेंटली तो 2-3 ग्रुप हैं, लेकिन बहुत सारे ग्रुप हैं। एक वो बैरिस्टर गौहर और अली अमीन गंडापुर साहब जैसे लोग थे जो प्रैक्टिकल बात करते थे, उनको ये अंदाजा था कि प्रैक्टिकली पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से लड़ाई करके, झगड़ा करके, एक सर्टेन लिमिट क्रॉस करके नहीं चला जा सकता। उसका नुकसान सूबा खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को होगा, उसका नुकसान पाकिस्तान को होगा, उसका नुकसान जो है वो इमरान खान साहब को होगा। दूसरी तरफ जो अलीमा बीबी या फिर जो आप कह लें कि बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब हैं, यानी कि वो ग्रुप है जो कि मज़ाहमत की सियासत चाहता है, जो कि लड़ाई की सियासत चाहता है, जिनको ये लगता है, जिनका ये मौकफ है कि अगर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट जो है उसको आड़े हाथों लेना चाहिए और हमें डट के खड़ा हो जाना चाहिए उनके आगे। लेकिन जाहिर है कि वो लोग ये मौकफ बाहर बैठ के दे रहे हैं। खुद अलीमा बीबी के अपने हालात ये थे कि उनके बच्चों को जब गिरफ्तार किया गया तो फौरन वो मज़ाहमती बयानात के ऊपर आ गई। आप उनके उन तारीखों के बयानात उठाएं जिनमें उनके बच्चों को जो है वो उठाया गया या गिरफ्तार किया गया, तो उन्होंने कहा कि हमें स्टेट के साथ मिलकर चलने की जरूरत है और ये फौज हमारी अपनी फौज है। यानी कि फौरन उन्होंने मामला टेम्पर डाउन किए और उनके बच्चों को रिलीज कर दिया गया। अलमिया ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो
اس بیانیے کو لے کر چلنا چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ فوج کے ساتھ مزاحمت کریں، وہ لوگ عمران خان صاحب کے ساتھ سنسیئر نہیں ہیں. خود بھی عمران خان صاحب یہی چاہتے ہیں کہ مزاحمت کا بیانیہ جو ہے اس سے فروغ دیا جائے. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ انہیں کب یہ سمجھ آئے گی. انہوں نے یہ کر کے دیکھ لیا ہے، اور عمران خان صاحب خود بھی وہ اقتدار میں رہ چکے ہیں. ان کو پتا ہے کہ کس طرح سے پاکستان میں تمام تر سیاستدان خود اور عمران خان صاحب بھی اسٹیبلشمنٹ کا کندھا جو ہے استعمال کر کے وہ اقتدار میں آئے. لیکن اب ان کو یہ لگتا ہے کہ ان کے ساتھ بہت زیادتیاں ہو رہی ہیں، ان کے ساتھ جو ہے وہ بہت ظلم ہو رہا ہے. علی امین گنڈا پور صاحب، ان کا جو کرائیٹیریا تھا عمران خان صاحب کا، اس پہ پورا نہیں اتر پا رہے تھے. اور بشرا بی بی جو ہے وہ بھی خلاف تھی علی امین گنڈا پور صاحب کے. جو علیمہ بی بی ہیں وہ بھی ان کے خلاف تھیں. اور بہت عرصے سے معاملات خراب تھے، لیکن عمران خان صاحب کو لگتا تھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ ان کے لیے کہیں پہ معاملات جو ہے اس کو سیٹل کر سکتے ہیں. لیکن ظاہر ہے کہ جو اگریسونیس علی امین گنڈا پور صاحب سے عمران خان صاحب چاہتے تھے، علی امین گنڈا پور یا کوئی بھی بندہ جو پریکٹیکلی فیلڈ میں موجود ہے وہ اگریسونیس نہیں دکھا سکتا تھا. اور پھر جو اینڈ ہوا، یعنی کہ جو آخری چیز بنی جس کے اوپر ان کو ہٹایا گیا، وہ تھا علیمہ بی بی کے خلاف ان کی ویڈیو. علیمہ بی بی کے خلاف یہ بات کرنا علی امین گنڈا پور کا کہ یہ ایم آئی کے ساتھ پینل پہ ہیں، یہ ان کے لیے کام کرتی ہیں اور یہ نہیں چاہتی کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ جیل سے باہر آئیں. یہ وہ ریڈ لائن تھی کہ عمران خان صاحب کو لگا کہ میری فیملی کے خلاف کیونکہ علی امین گنڈا پور بول پڑا ہے، تو اب اس کو ہٹانا جو ہے وہ ناگزیر ہے اور لازمی ہے. پھر عمران خان صاحب نے ڈیسیجن لیا. علی امین گنڈا پور صاحب، آپ کو یاد ہوگا جب آج سے 1.5 ہفتہ پہلے وہ ملنے گئے وہاں پہ، تو انہوں نے جن حالات کا عمران خان صاحب کو بتایا، پھر انہوں نے کابینہ میں چینجز کی. 2 استعفے آئے، ایک اسد کیسر صاحب کے اور ایک غالباً شرام تقرئی صاحب ہیں، ان کے بھائی کے استعفے آئے. لیکن جو علیمہ بی بی والا معاملہ تھا وہ جو ہے وہ گیم چینجر ثابت ہوا اور علی امین گنڈا پور صاحب کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا. دیکھیں، کوئی بھی جو انسان ہوتا ہے نا، اس کو عہدے سے زیادہ کوئی چیز عزیز نہیں ہوتی. آپ جب سی ایم ہوتے ہیں تو آپ زبان ہلاتے ہیں، آپ کا ہر کام ہوتا ہے، آپ کے پاس پروٹوکول ہوتا ہے، آپ کے پاس یعنی ایک صوبے کے آپ بادشاہ ہوتے ہیں. لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس سی ایم نے بھی بالآخر اسی ملک میں رہنا ہے. اور آپ دیکھ لیں وہ تمام لوگ جنہوں نے ہارڈ لائن لی عمران خان کے ساتھ، اینٹی اسٹیبلشمنٹ لائن لی، ان لوگوں کو دیکھ لیں کہ وہ کتنے عرصے سے جیل میں موجود ہیں اور ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے. اس لیے نہیں ہے کہ عمران خان صاحب سے ہم یہ اختلاف بہت احترام کے ساتھ کرتے ہیں کہ وہ خود بھی اسی اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہیں. جب آپ خود ایک اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہوں اور سال 1.5-2 بار حکومت میں آنے کے آپ کے اختلافات ہو جائیں اور پھر آپ کہیں جی کہ میں جو ہے وہ جمہوریت کے خلاف کھڑا ہوں اور آپ کو جمہوریت یاد آ جائے، تو پھر آپ کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کو ختم نہیں کر سکتے. یا تو آپ خود اس چینل سے نہ آئے ہوتے، پھر تو آپ اس چیز کو ختم کر سکتے تھے. لیکن بہرحال علی امین گنڈا پور عمران خان صاحب کی چوتھی چوائس تھے. اور کوئی بھی جو وزیر اعلیٰ عمران خان صاحب نے لگایا سوائے پرویز خٹک صاحب کے، وہ کارگر ثابت نہیں ہوا. چاہے آپ پنجاب میں عثمان بزدار صاحب کو دیکھ لیں، آپ محمود خان صاحب کو کے پی کے میں دیکھ لیں، علی امین گنڈا پور صاحب کو دیکھ لیں، یہ لوگ 1-1.5-2 سال سے زیادہ نہیں گزار سکے. پرویز خٹک صاحب جو ہیں انہوں نے اس لیے اپنا ٹائم سپین پورا کیا کہ اس وقت عمران خان صاحب کے خود اور پرویز خٹک صاحب کے بھی پاکستان کے ڈیسیجن میکرز کے ساتھ اچھے تعلقات تھے اور پرویز خٹک صاحب کے دور میں کام بھی ہوا تھا. لیکن ظاہر ہے کہ پرویز خٹک صاحب جو بندہ کام کرتا ہے، ڈیلیور کرتا ہے، وہ پھر اپنی گرپ صوبے میں رکھتا ہے. ان کی گرپ تھی اور وہ گرپ عمران خان صاحب کو لگتا تھا کہ اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ شاید کل کو پرویز خٹک صاحب جو ہیں وہ ان کے آگے کھڑے نہ ہو جائیں. یہ جو فیئر تھا، اور میں آپ کو یہ پرسنل ایک انفارمیشن کی بیس پہ بتا رہا ہوں کہ جو محمود خان صاحب ہیں اور جو عثمان بزدار صاحب ہیں، ان کو بشرا بی بی کے کہنے پہ لگایا گیا تھا. ہماری کوئی ہمدردی کسی سیاسی پارٹی کے ساتھ نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے یہ فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ہے اور یہ اس بندے کی انفارمیشن ہے جو کہ روٹین میں بنی گالا آتا جاتا ہے. تو پھر خیر علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے وہ خود بھی ان کو ایک سائن آف ریلیف بھی ملا ہوگا، ایک سائن آف ریلیکسیشن ہوگا ان کے لیے. ظاہر ہے بہت مشکل تھا اسٹیبلشمنٹ کو اور عمران خان صاحب کو ساتھ لے کے چلنا، اس لیے کیونکہ عمران خان صاحب ان سے ایک جارحانہ قسم کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ چاہتے تھے، جس کو ظاہر ہے کہ وہ نہیں پرسیو کر سکتے تھے. آن دی ادر ہینڈ ووٹ کیونکہ تحریک انصاف کا تھا، عمران خان صاحب کا پریشر بھی تھا، تو کبھی کبھی ہم نے دیکھا کہ دبے لفظوں میں علی امین گنڈا پور صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر
तनकीद की भी। और आपको याद होगा कि जब एक वो जलसा था और जलसे में अली अमीन गंडापुर साहब ने एंटी एस्टेब्लिशमेंट तकरीर की, तो फिर वो 8-10 घंटे के लिए गायब हो गए। और वो 8-10 घंटे उन्होंने कहां गुजारे, क्या क्या कुछ उनके साथ हुआ। जब उन्होंने कहा कि उन्होंने पता नहीं कितने जिले क्रॉस किए और फिर वो केपीके में आए, तो जो इनसाइड इंफॉर्मेशन है वो कुछ और है। तो अली अमीन गंडापुर साहब को पता था कि वो जो इमरान खान साहब मुझसे चाहते हैं कि एक भरपूर किस्म की एंटी एस्टेब्लिशमेंट कैंपेन चलाई जाए और आड़े हाथों लिया जाए पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को, वो काम वो नहीं कर सके। अब जो नाम सामने आया है, बाय द वे आपको ये बता दें कि अली अमीन साहब का जो इस्तीफा है वो अभी कबूल नहीं हुआ। उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। फैसल करीम कुंडी जो गवर्नर हैं वो ये कहते हैं मुझे कोई इस्तीफा जो है वो वसूल नहीं हुआ, जबकि इसका टेक्निकल प्रोसेस है वो ये है कि जो सीएम है वो अपना इस्तीफा लिख के गवर्नर को भिजवाता है और उसके बाद गवर्नर साहब जो हैं वो 48 घंटे के अंदर अंदर वो अप्रूव हो जाते हैं। और उसके बाद फिर नए जो कैंडिडेट होते हैं उनकी वोटिंग का अमल होता है, उनके पहले उनके नाम दिए जाते हैं, फिर वोटिंग का अमल होता है। वो जाहिर एक प्रोसेस है। अब जो नया नाम सामने आया जनाब सुहेल साहब हैं गालिबन, और सुहेल अफरीदी उनका नाम है, खैबर से उनका ताल्लुक है। और अगर आप इनको थोड़ा सा डीप डिग करें इनकी जो हिस्ट्री है तो वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट हिस्ट्री रही है। और ये पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है उसको बहुत आड़े हाथों अपने बयानात में लेते रहे हैं। पाकिस्तान में जो लोग यानी कि जो अफगानी हैं या फिर जो प्रो तालिबान लोग हैं उनके साथ कहा जाता है कि इनके बहुत अच्छे मरासिम हैं, ठीक है। जो पेशावर की बाड़ा मार्केट है वहां पे इनका कारोबार है, वहां पर स्मगलिंग सबसे ज्यादा अगर पाकिस्तान में कोई होती है तो वहां पे होती है। और जो सबसे ज्यादा स्मगलिंग करते हैं वो वही अफगानी लोग हैं जो कि स्मगलिंग कर रहे होते हैं। तो उनके साथ बहुत गहरे मरासिम है सुहेल अफरीदी साहब के। और इमरान खान साहब जिसको वो एक सरप्राइज कहते हैं या एक फाइनल स्टेप कहते हैं, वो अब ये चाहते हैं कि सुहेल अफरीदी साहब जो है वो आए और वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिया जो है, ना सिर्फ वो बयानिया जो है उसको एग्रीवेट करें बल्कि प्रैक्टिकली ये करके दिखाएं। और जो तालिबान के साथ उनके लिंक हैं, तालिबान के साथ जो उनकी अंडरस्टैंडिंग है, उसके अगेंस्ट वो एक फोर्स खड़ी करें पाकिस्तान की स्टेट के खिलाफ। देखें जाहिर है कि शायद जो हमारे तरीके इंसाफ के भाई हैं जो इमरान खान साहब को पसंद करते हैं, पब्लिक में एक बहुत बड़े वॉल्यूम के ऊपर वो लोग मौजूद हैं जो इमरान खान साहब को पसंद करते हैं। और आपका राइट है अगर आप किसी को भी पसंद करें, लेकिन जाहिर है कि हमारे पास जो हकाइक की बुनियाद पर जो इंफॉर्मेशन है वो हमने आपको देनी है। आप देखेंगे कभी इमरान खान साहब तालिबान के खिलाफ एक हद से ज्यादा नहीं जाते। पाकिस्तान की फौज के खिलाफ वो इस हद तक जा चुके हैं कि मीर जाफर, मीर सादिक और ये और वो और जो कुछ उन्होंने कहा है वो आपसे छुपा नहीं है। लेकिन जो तालिबान है जो कि दहशतगर्दी की मेन वजह है पाकिस्तान में, उनके खिलाफ अव्वल तो इमरान खान साहब कोई बात करते नहीं, और अगर वो करेंगे भी तो एक सर्टेन लिमिट से ज्यादा वो नहीं जाते। क्योंकि इमरान खान साहब ये चाहते हैं कि जो पाकिस्तान की स्टेट है, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट है, उसके अगेंस्ट जो तालिबान का असला है, तालिबान की बंदूक है, उसको इस्तेमाल किया जाए और एक 1-on-1 लड़ाई की जाए पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के साथ। आपको याद होगा एक दफा इमरान खान साहब ने कहा था कि 3 टुकड़े होंगे पाकिस्तान के, तो उन्होंने 3 टुकड़े क्यों बोला था, 4, 5 या 6 या 2 क्यों नहीं बोला? क्योंकि उनके जहन में यह चीज है कि अगर एस्टेब्लिशमेंट दोबारा उनको इक्तदार में नहीं लेकर आती तो फिर जाहिर है कि जो केपीके है उसको वो एक स्ट्रेट अवे वहां पे तालिबान का इस्तेमाल करके पाकिस्तान की फौज के अगेंस्ट लाकर को खड़ा कर दिया जाएगा। अब ये जो सुहेल अफरीदी साहब हैं, क्या ये वज़ीर आला बन पाएंगे? मेरे पास जो इतलात हैं, जो इंफॉर्मेशन है कि वो बिल्कुल वज़ीर आला नहीं बन पाएंगे। इमरान खान साहब को इस चीज का नुकसान होगा। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट पूरा जोर लगाएगी। जो नंबर गेम है वो कहने को तो जाहिर है कि 92 लोग पाकिस्तान तरीके इंसाफ के पास मौजूद हैं, लेकिन उनके जो लोग हैं वो एफिडेविट उन्होंने दिए हुए हैं पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को कि जब भी कभी वोटिंग का वक्त आया तो आप जिसको कहेंगे हम उसको वोट करेंगे। तो एक ऐसा बंदा जो कि जाहिर है कि एक एंटी एस्टेब्लिशमेंट है, जाहिर है कि उनके ऊपर अभी इल्जामात हैं, कोई चीज भी प्रूफ नहीं हुई। और ऑन दी अदर हैंड एक ये चीज भी है कि यही सुहेल अफरीदी साहब जो हैं ये पहले मुशीर रहे वज़ीर आला के, फिर वो मिनिस्टर बन गए, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई, किसी किस्म की कोई जो उनके खिलाफ ना उनको जेल भेजा गया, ना उनके ऊपर जो इल्जामात हैं उनके ऊपर कोई कार्रवाई हुई। और आज जब उनको वज़ीर आला के लिए नामजद किया जाता है तो फिर उनके हवाले से ये चीजें सामने आ जाती हैं। तो अगर उनके हवाले से ये चीजें ऑथेंटिक थी तो फिर उस वक्त भी उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए थी। लेकिन बहरहाल इस वक्त
جو پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، پاکستان کے جو ڈیسیجن میکرز ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو سہیل آفریدی صاحب ہیں، اگر یہ ایک اینٹی اسٹیٹ آدمی ہے تو پورا زور لگایا جائے گا اور کسی طریقے سے بھی وہ جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ نہیں بن پائیں گے KPK کے. اور اس میں کوئی مطلب یعنی کوئی بعید نہیں ہے کہ جو پاکستان جو KPK کی اپوزیشن ہے، اگر اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ جو لوگ چلتے ہیں، ظاہر ہے کہ میجورٹی ہمارے ہاں سیاست ہمیشہ اسی طرح سے ہوتی آئی ہے، اور یہ ظاہر ہے کہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے، لیکن اس طرح ہوتا رہا ہے. خود عمران خان صاحب کے حق میں بھی لوگوں نے اسی طرح ووٹنگ کیا. ان کے بیانات موجود ہیں کہ مجھے جب ووٹنگ چاہیے ہوتی تھی تو میں جو ہے وہ ISI کو کہتا تھا کہ مجھے بندے پورے کر کے دو. تو پاکستان میں جو لوگ ڈیسیجن میکرز کے ساتھ سیاست کرتے ہیں، اپوزیشن جو ہے وہ متحرک ہو گئی ہے KPK کی. کوئی بعید نہیں ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ اپنا وزیر اعظم لانے میں کامیاب ہو جائے اور عمران خان صاحب کی خیبر پختونخوا سے بھی چھٹی ہو جائے. یعنی جس فیصلے کو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سرپرائز دیا ہے اور یہ کیا ہے، یہ ان کے لیے بہت خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. سرکار اگر آپ کی گورنمنٹ KPK سے بھی ختم ہو جاتی ہے پھر تو بچتا ہی کچھ نہیں ہے. پھر آپ کس چیز کے اوپر جو ہے وہ مذاکرات کریں گے یا کوئی بات کریں گے؟ تو اس کا کوئی یہ سلوشن نظر نہیں آتا. لیکن آپ کو اصل وجہ بتانا مقصود تھی کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو اس لیے ہٹایا گیا کہ عمران خان صاحب جو مطلوبہ ریزلٹس ان سے لینا چاہتے تھے، جس لیول کی مزاحمت عمران خان صاحب چاہتے تھے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف علی امین گنڈا پور صاحب کریں، وہ انہوں نے نہیں کی. اور ظاہر ہے کہ ایک حد سے زیادہ آپ ان کے اگینسٹ جا بھی نہیں سکتے، نہ جانا چاہیے. باقی یہ بات کہ سیاست میں ان کی مداخلت ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے، یقینی طور پہ ظاہر نہیں ہونی چاہیے. لیکن یہ مداخلت جب عمران خان صاحب کو اقتدار میں لانے کے لیے تھی، اس وقت جب سسٹم پورا نواز شریف صاحب کے اگینسٹ کھڑا ہوا، پیناما کے کیسز آئے، ان کو نااہل کرایا گیا، ثاقب نثار صاحب نے پوری ایک وہ کوشش کی، اس وقت عمران خان صاحب کو لگتا تھا کہ بہت اچھا ہو رہا ہے کیونکہ وہ خود اس کے بینیفیشری تھے. آج جب عمران خان صاحب کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، یہ توشہ خانہ اور یہ جو 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے اور جو کیمپین ان کے خلاف مطلب چل رہی ہے، جو کہ ظاہر ان کی کمزوریاں موجود تھیں لیکن وہ استعمال تب ہوتی ہیں جب آپ کا سیم پیج ختم ہو جاتا ہے. تو آج ان کو لگتا ہے کہ میرے ساتھ بہت ظلم ہو گیا، بڑی زیادتی ہو گئی ہے. جو اس وقت ہو رہا تھا وہ بھی غلط تھا، جو آج ہو رہا ہے وہ بھی غلط ہے. باقی آنے والے ٹائم میں ہم آپ کو مزید اپڈیٹ کریں گے. اس حوالے سے فی الوقت اتنا ہی. بہت شکریہ.